बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आप सब हजरात का कि बहुत अहम बातें, बहुत अहम क्रिटिक और जमात की कमज़ोरियों की तरफ इशारा और अहम कीमती मशवरे आप सब ने इनायत फरमाए हैं। इन सब का मैं बहुत ही खुशदिली के साथ इस्तक़बाल करता हूँ। इंशाअल्लाह ये आपकी ये सारी बातें, मशवरे हम मलहूज़ रखेंगे। ये पूरा प्रोसेस ही उसी मकसद के लिए है कि हम इंट्रोस्पेक्शन करना चाहते हैं, अपनी अगली कारकर्दगी को और बेहतर बनाना चाहते हैं। उसके लिए जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि हम समाज के तमाम तबक़ात से उनका फ़ीडबैक, उनके मशवरे हासिल कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह आज जो मशवरे आपने पेश किए हैं वो भी हमारे लिए बहुत बेशकीमत हैं, उनका भरपूर लिहाज ज़रूर इंशाअल्लाह रखा जाएगा। एक दो बातों को मैं रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा कि अक्सर हजरात ने यह बात बयान फरमाई है और वो सही बात है कि हम एक अवामी ऑर्गेनाइजेशन, पब्लिक मूवमेंट नहीं बन सके। आप सब जानते हैं कि हर मूवमेंट का जो वो होता है, एवोल्यूशन के स्टेजेस होते हैं, वो इस आइडियोलॉजिकल मूवमेंट के जो एवोल्यूशन के स्टेजेस होते हैं वो ऐसे ही होते हैं कि पहले स्टेज में वो समाज के पढ़े लिखे तबक़ात को, खुसूसी तबक़ात को अट्रैक्ट करती है और फिर उसके बाद अगले मरहले में दाखिल होती है, आवाम तक पहुँचती है। तो 75 वर्षों में यकीनन हमें आवाम तक पहुँचना चाहिए था, बड़े पैमाने पर आवाम को मोबिलाइज़ करने में भी कामयाबी हासिल करनी चाहिए थी, लेकिन वो हम हासिल नहीं कर सके। हम ख़ुद भी ये महसूस करते हैं। तो और आप हजरात अगर कुछ ठोस मशवरे इनायत फरमाएँ कि कैसे हम आगे बढ़ें और कैसे एक अवामी तहरीक का रूप इख्तियार करें, तो इंशाअल्लाह उसका भी इस्तेमाल किया जाएगा। कोशिश अब हो रही है, मुख्तलिफ़ फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस बनाई जा रही हैं, आवाम की खिदमत के मुख्तलिफ़ काम किए जा रहे हैं और अवामी मुहिमात चलाई जा रही हैं, आवाम के मसाइल उठाए जा रहे हैं। तो कोशिशें हो रही हैं और भी आपके मशवरों की रोशनी में कोशिशें और बढ़ेंगी तो मुस्तक़बिल में इंशाअल्लाह ज़रूर ये ख्वाहिश भी इंशाअल्लाह पूरी होगी। एक और बात जो इस मौके पर हमें मलूज़ रखनी चाहिए कि जमात के कामों में मुख्तलिफ़ वजूह से थोड़ा सा जोग्राफ़िकल इम्बैलेंस भी पैदा हो गया है कि आज जो अगर आप हमारी अफरादी क़ुव्वत मैन पावर का ब्रेकअप करेंगे तो तकरीबन 20% हमारे मैन पावर का जो हिस्सा है वो केरला में है। 20%, तकरीबन 20% ही के आसपास तेलंगाना में है, 20% ही के आसपास महाराष्ट्र में है। तो ये तीन रियासतें मिलके हमारे मैन पावर का तकरीबन 60% बनता है। उसके बाद जो दूसरे नंबर पर हमारे जोन्स हैं जहाँ 1000 से ज़्यादा हमारे अरकान हैं, उसमें कर्नाटक है, वेस्ट बंगाल है, इस तरह की रियासतें शामिल हैं। तो ये जो बेल्ट है, हिंदी बेल्ट, काउ बेल्ट, उत्तर प्रदेश, दिल्ली वगैरह, मध्य प्रदेश, इन रियासतों में मुख्तलिफ़ वजह से हमारी अफरादी क़ुव्वत काम कमज़ोर हो गया है। तो इसलिए यहाँ जो कुछ आपको नज़र आ रहा है वो पूरे मुल्क की तस्वीर नहीं है। मुल्क के बाज़ इलाक़ों में अल्हम्दुलिल्लाह हम आवाम में काफ़ी मकबूल भी हैं, हमारे इदारे हैं, तालीमी इदारों की बात आपने कही है तो ठीक है, रामपुर का इदारा बंद हो गया है लेकिन इस वक्त 2000 इदारे हम चला रहे हैं कामयाबी के साथ। अब वो कंसंट्रेशन उसका बदल गया है कि बाज़ रियासतों में ज़्यादा कंसंट्रेशन है, बाज़ रियासतों में कम है। हमारी मुसलसल कोशिश है, इस पे बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है कि इस इलाक़े में हमारा काम बढ़े। तो इस पर भी आप ज़रूर मशवरे इनायत फरमाएँ। आइंदा इंशाअल्लाह इस जोग्राफ़िकल इम्बैलेंस को भी दूर किया जाए, इस पर भी हम खुसूसी तवज्जो देंगे। बस मेरे इस बयान का मकसद यही है कि जो तस्वीर यहाँ नज़र आ रही है आपको, उसको आप जनरलाइज़ ना करें। पूरे मुल्क में ऐसा नहीं है। मुल्क के बाज़ इलाक़ों में आवाम में हम काफ़ी पॉपुलर भी हैं, बाज़ इलाक़ों में ये पॉपुलैरिटी या आवाम का हमारे जानने का अमल ये निस्बतन कमज़ोर है। दूसरी बात जिस पर मैं रिस्पॉन्स करना चाहूँगा कि जमात, मैंने अर्ज़ किया कि जमात इस्लाम को एक मुकम्मल दीन समझती है और हम इस पर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये बात हम लोगों तक कम्युनिकेट करते हैं। इस पर हमको कोई हेजिटेशन नहीं है, ये बात बयान करने में कोई हमको हिचकिचाहट नहीं है कि हम ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम की मोरल वैल्यूज़, इस्लाम का पैगाम उसको पेश करना चाहते हैं। एक इस्लाम को एक अल्टरनेटिव के तौर पर हम पेश करना चाहते हैं। हमें इस बात से असल जो मसला है, हमें इसी बात से इख्तलाफ है जो आगा साहब ने जिसकी तरफ इशारा फरमाया, बाज़ लोगों की तरफ एट्रीब्यूट करते हुए कि लोग समझते हैं कि कंजर्वेटिविज़म का नेचुरल नतीजा एक्सट्रीमिज़म है और एक्सट्रीमिज़म का नेचुरल आउटकम टेररिज्म है। ये जो थ्योरी है, ये थ्योरी को हम गलत समझते हैं। हम समझते हैं कि दुनिया में जो टेररिज्म हो रहा है वो सिर्फ कंजर्वेटिविस्ट टेररिज्म नहीं है, बल्कि टेररिज्म का बड़ा हिस्सा तो सेकुलर टेररिज्म है। सेकुलर ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो भी किसी मज़हब में यकीन नहीं रखती। आयरिश रिपब्लिक आर्मी जिसकी पूरी तारीख़ है टेररिज्म की, वो कोई
کنزرویٹو آرگنائزیشن نہیں ہے، کسی مذہبی ویلیوز میں یقین رکھنے والی آرگنائزیشن نہیں ہے. آپ تجزیہ کریں گے تو دنیا میں 80% جو ٹیررزم ہوا ہے گزشتہ 60-70 برسوں میں وہ نان ریلیجیس سیکولر موومنٹ کی طرف سے ہوا ہے. تو اس لیے صرف کنزرویٹیوزم کو ٹیررزم کا نتیجہ قرار دینا یہ صحیح نہیں ہے. ہم ٹیررزم کے خلاف ہیں، چاہے وہ اسلام کے نام پر ہو، چاہے کسی مذہب کے نام پر ہو، چاہے کسی سیکولر آئیڈیالوجی کے نام پر ہو. اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، اس کی مخالفت کرتے رہیں، شدید مخالفت کرتے رہیں، ہر محاذ پر اس کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں، آئندہ بھی اٹھاتے رہیں گے. لیکن اسلام کا جو فنڈامنٹل کنسپٹ ہے اس سے ہم وابستہ ہیں اور اس کو پیش کرتے رہیں گے، آئندہ بھی پیش کرتے رہیں گے. تو یہ جو فرق ہے، یہ فرق ہم اچھی طرح اس کو ہمیں لوگوں تک کمیونیکیٹ کرنا چاہیے کہ اسلام کی ویلیوز میں، پولیٹیکل ویلیوز سمیت اسلام کی تمام ویلیوز میں یقین رکھنا ایک الگ چیز ہے، اور اس کی بنیاد پہ وائلنس کرنا، اس کی بنیاد پہ ٹیرر ایکٹیویٹیز کرنا یہ ایک دوسری چیز ہے. تو ٹیرر ایکٹیویٹیز کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. کشمیر کے بارے میں بھی ہماری جو پالیسیز ہیں وہ کلیئر ہیں، وہ لکھ کے دی ہوئی ہیں. ابھی جو بکلیٹس تقسیم کیے گئے ہیں آپ کے درمیان اس میں بھی اس کا حوالہ موجود ہے. ہم برابر اس پر اظہار خیال کرتے رہے ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ اور زیادہ زور و شور کے ساتھ اس پر اظہار خیال ہونا چاہیے، اور لوگوں کی اس کے سلسلے میں جو غلط فہمی ہے اس غلط فہمی کو بھی دور کرنا چاہیے. آپ بھی اس حوالے سے ہمارا تعاون کیجئے، ہماری صحیح بات لوگوں تک پہنچانے میں مدد کیجئے، خاص طور پر ایسے ایشوز جن کے سلسلے میں لوگوں کے اندر غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں ہمارے موقف کو لے کر یا ہماری آئیڈیالوجی کو لے کر. تو ہمیں آپ کا تعاون مطلوب ہے کہ اس حوالے سے ہم اپنا صحیح میسیج، صحیح پیغام، ہمارا صحیح اسٹینڈ وہ لوگوں تک کمیونیکیٹ کر سکیں، ان کی غلط فہمیاں دور کر سکیں. ہمارے دوست ابھے کمار صاحب نے بعض اہم باتوں کی طرف اشارہ فرمایا ہے. جماعت ہمیشہ ذات پات کے خلاف رہی ہے. اگر آپ آزادی کے بعد سے 4-5 بہت ہی اسٹرانگ کیمپینز جو جماعت کی رہی ہیں، جن پر ہم کامیاب بھی رہے ہیں، سوسائٹی کا ذہن بدلنے میں یا سوسائٹی کی سوچ بدلنے میں کامیاب رہے ہیں، جن کے بارے میں جماعت نے بہت سخت موقف اختیار کیا ہے، ایسے اگر 4-5 ایشوز لیں گے تو اس میں ایک ایشو ذات پات کا ایشو ہے کہ ذات پات کے ایشو کو، یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ اسلام کی شدید مخالفت کے باوجود، مساوات اور انسانوں کی برابری کا جو اسلام کا پیغام ہے، اس پیغام کے باوجود ہمارے ہندوستان کے مسلم معاشرے میں ذات پات کی بیماری پائی جاتی ہے. تو ہم نے ہمیشہ اس کو سختی سے کنڈیم کیا ہے، اور جماعت میں ہر طبقے کے لوگ ہمیشہ آتے رہے ہیں، ہر طبقے کے لوگ آتے رہیں گے. اگر آپ تجزیہ کریں گے تو لیڈرشپ میں بھی، ہماری مشاورتی کونسلوں میں بھی اور ارکان کارکنان میں بھی ہر طبقے کے لوگ، سماج کے ہر سیکشن کے لوگ موجود رہے ہیں، ہر ذات کے لوگ بھی رہے ہیں. اور جو اکنامک وہ ہے ڈویژن ہے کہ سماج کے مالدار طبقات، انتہائی غریب طبقات، دیہاتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ، بہت ہی پور لوگ، غریب گھرانوں کے لوگ، یہ سب لوگ جماعت میں رہے ہیں، لیڈرشپ میں بھی رہے ہیں اور عام کارکنوں کے اندر بھی رہے ہیں. تو یہ موومنٹ آئندہ بھی ہماری انشاءاللہ جاری رہے گی، اور ذات پات کے مسئلے کو، اس کو ختم کرنے کو ہم ایک اہم ترجیح، ایک اہم پریورٹی سمجھتے ہیں. آپ کے ساتھ اس میں شریک ہیں. باقی باتیں آپ نے بہت سی قیمتی باتیں کہی ہیں. کلچرل آف ایکسلنس جماعت میں پروان چڑھے، اس کی طرف توجہ دلائی ہے. ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا، اس کے بھرپور استعمال کی طرف توجہ دلائی ہے، مشورے دیے ہیں. تو ان سب مشوروں کی ہم قدر کرتے ہیں. دعا کیجیے آپ بھی کہ اس میں ہم آئندہ کامیاب ہوں اور ہماری پرفارمنس اور بہتر ہو، ایکسلنس ہمارا بڑھے. تو آپ دعا بھی کیجیے، مشوروں سے بھی نوازیے، تعاون بھی کیجیے. تو میں چند باتوں کو میں نے رسپونڈ کیا ہے، باقی باتیں آپ کی ساری نوٹ کی گئی ہیں، انشاءاللہ ان کا ضرور لحاظ رکھا جائے گا. پھر ایک بار آپ سب کا بالکل دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ کا تعاون، مشورے آئندہ بھی ہمارے شامل حال رہیں گے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ.